जिन लोगों को मैदे का मसला रहता है ना, मैदे में जलन होती है या पेट में जलन होती है, इसके अलावा मैदा जो है वो गैस पकड़ लेता है, यानी मैदे के 100 जो है वो बीमारियां होती है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बीमारी को खत्म करने के लिए सिर्फ हमें एक दुआ सिखलाई है कि ये दुआ जब तुम पढ़ लोगे ना, तुम्हारा मैदे की जितनी बीमारियां हैं खत्म हो जाएगी। मैदे की कितनी बीमारियां होती है, जलन होती है, बंदे को नींद नहीं आती, हाँ दिन रात बंदे का हराम कर देता है जलन की वजह से, या मैदा बार बार गैस पकड़ लेता है। डॉक्टर को दिखाते हैं, डॉक्टर कहते हैं रिपोर्ट तो ठीक है, फिर भी मैदे में दर्द रहता है, पेट में दर्द रहता है। तो आपका अगर पेट में दर्द हो, मैदे का मसला हो, मैदे की जितनी बीमारियां हो, पेट की जितनी भी बीमारियां हो, अगर उसको आप खत्म करना चाहते हैं तो हुजूर ने हमें एक दुआ सिखलाई है। ये दुआ पढ़ लो, पेट की सारी बीमारियां खत्म। ये दुआ पढ़ लो, मैदे की सारी बीमारियां खत्म। अब वो दुआ कौन सी है जरा नोट कर ले। आपने करना क्या है, अगर पेट में दर्द है तो पेट पे हाथ रख दो, अगर मैदे में दर्द है तो मैदे में हाथ रख दो। यहाँ पर जैसे आपने हाथ रख दिया, फिर उसके बाद आपने 3 मरतबा पढ़ना है बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। फिर उसके बाद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दुआ सिखाई है। वो दुआ कौन से है? वो दुआ कौन सी है? आऊज़ु बिल्लाहि व कुदरतिही मिन शर्रि मा अजिदु व उहाज़िरु। ये कितनी आसान सी दुआ है, इसको 7 मरतबा पढ़नी है। फिर उसके बाद उस जगह पर यूं दम करना है, यूं फूंक मारनी है। फिर इंशाअल्लाह 2 दिनों के बाद आप देखना पेट के सारे दर्द खत्म। आप उसके बाद देखना मैदे की सारी बीमारियां खत्म। आप खुद हैरान हो जाएंगे कि इस दुआ की बरकत की वजह से मेरे पेट के दर्द खत्म हो गए, मैदे के दर्द खत्म हो गए। वजह क्या है? क्योंकि हुजूर ने ये दुआ बतलाई है, हुजूर ने हमें ये वजीफा बतलाया है। जिन लोगों की नजरें बहुत ज्यादा कमजोर हो चुकी है, इतनी कमजोर हो चुकी है कि अभी कुछ नजर नहीं आता, या तो आपका उम्र बढ़ चुका है इस वजह से नजर नहीं आता, या तो आपकी उम्र कम है अभी से आप चश्मा लगा रहे हैं। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक ऐसा वजीफा साबित है, जो बंदा रात को सोने से पहले सिर्फ 7 मरतबा पड़ेगा, पानी पर दम करेगा और थोड़ा सा पानी पी लेगा, थोड़ा सा पानी अपनी आंखों पर लगा लेगा, इंशाअल्लाह चंद दिनों के अंदर उसकी आंखें ठीक हो जाएगी, नजर ठीक हो जाएगी। बहुत सारे लोग होते हैं ना, छोटे बच्चे होते हैं, नजरें खराब है, चश्मे लगाना शुरू, दिन ब दिन नजरें खराब होती जा रही है, दिन ब दिन 1 नंबर बढ़ता जा रहा है। तो उन लोगों से मैं कहता हूँ कि आपके चश्मे से जान छूट जाएगी अगर आपने इस वजीफे को शुरू कर दिया 6 दिनों के अंदर। सिर्फ 15 दिन ये वजीफा कर लो, 15 दिनों के बाद आप खुद देखोगे कि मौलाना साहब वाकई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो ये वजीफा साबित है, इसने मेरी आंखें ठीक कर दी। हालांकि ये वो जो वजीफा बताने लगा हूँ कि एक दफा एक साहबी फरमाते हैं कि मैं नाबीना था, यानी मुझे कुछ भी नजर नहीं आता था। एक दफा क्या हुआ कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये दुआ सुनी हुई थी। मैंने क्या किया, रात को तहज्जुद के लिए उठ गया और ये दुआ मैंने जब पढ़ ली ना, जैसे ही मैं सोया सुबह मेरी बिनाई वापस आ चुकी थी, मेरी नजरें वापस आ चुकी थी। अब वो दुआ कौन सी है मैं आप लोगों से भी बताता हूँ। अगर आपके वालिदैन की नजरें कमजोर है या भाई बहन की जिसकी भी नजरें कमजोर है, इस दुआ को क्या करना है, एक दफा पढ़कर पानी पर दम कर ले, थोड़ा पानी पी ले रात को और थोड़ा सा पानी अपनी आंखों पे डाल ले। अब वो दुआ कौन सी है जरा नोट कर ले। वो दुआ ये है, अल्लाहुम्मा रब्बल अरवाहिल फानियती व अजसादिल बालियती अस्अलुका बिताअतिल अरवाहिर राजिअती इला अजसादिहा। कितनी आसान सी दुआ है, यानी आपके थोड़ा सा सेकंड लगा, 20 सेकंड आपको उस दुआ के पढ़ने में लगे। रात को आपने क्या किया, पानी पर दम किया, थोड़ा सा पानी यहाँ लगाया, थोड़ा सा पानी पी लिया। इंशाअल्लाह चंद दिनों के अंदर, आप 14-15 दिनों के अंदर देखेंगे आपकी बिनाई ठीक हो जाएगी, आपकी नजरें ठीक हो जाएगी, चश्मे से आपकी जान छूट जाएगी। ऐसा ताकतवर वजीफा है ये। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें एक दुआ सिखलाई है कि ए मेरी उम्मत के लोगों, जब तुम पर कोई बड़ी परेशानी आ जाए, कोई बड़ी आफत आ जाए, तो मैं तुम्हें एक ऐसी दुआ सिखलाता हूँ, जब वो दुआ तुम कर लोगे ना तो तुम्हारी सारी परेशानियां खत्म हो जाएगी। क्यों? हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इरशाद फरमाया कि जब मुझ पर कोई बड़ी परेशानी आ जाती थी ना, कोई बड़ी आफत तकलीफ आती थी, तो जिब्रील अमीन आसमान से उतरते थे और मुझे एक दुआ सिखलाते थे। जब मैं वो दुआ पढ़ देता था, मेरी सारी परेशानियां, सारी मुसीबतें खत्म हो जाती थी। अब वो दुआ कौन सी है?
اگر آپ لوگوں پر کوئی مصیبتیں ہیں، پریشانیاں ہیں، گھر میں پریشانیاں ہیں، ٹینشن ہیں، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک دعا سکھلائی ہے. جب بھی آپ کے اوپر کوئی پریشانی پیش آئی، پریشانی کے وقت ایک دفعہ یہ دعا پڑھ لو، کیونکہ حضور کا فرمان ہے، حضور نے خود فرمایا تمہاری ساری پریشانیاں ختم ہو جائے گی. وہ دعا بڑی آسان سی ہے، بس آپ نے یاد کر لینا ہے. وہ دعا کون سی ہے؟ توکلت علی الحی الذی لا يموت لم يتخذ ولدا ولم يكن له ولی من الذل وکبرہ تکبیرا. یہ چھوٹی سی دعا ہے، ایک دفعہ میں پھر سے پڑھ دیتا ہوں تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو جائے. توکلت علی الحی الذی لا يموت لم يتخذ ولدا ولم يكن له ولی من الذل وکبرہ تکبیرا. اس دعا کو صرف ایک مرتبہ آپ پڑھ لو، انشاءاللہ رب کی ذات سے امید ہے آپ کی ساری پریشانیاں ختم. یہ میں نہیں کہہ رہا، حضور کا فرمان ہے. حضور نے فرمایا جب مجھ پر مصیبتیں ختم ہو گئی، تم پر کیوں ختم نہیں ہو سکتی؟ صرف 3 دن سورت کوثر اس طرح پڑھ لو، انشاءاللہ 10 کروڑ بھی مانگو گے مل جائے گا. میری بہن اور بھائی، یہ وظیفہ صرف 3 دن کا وظیفہ ہے، اور یہ اتنا مجرب وظیفہ ہے کہ اس عمل کو آپ اپنے کسی بھی بڑے سے بڑے مقصد کو پورا کرنے کے لیے کر سکتے ہیں. میری وہ بہن اور بھائی جن کے اوپر بہت زیادہ قرضہ چڑھا ہوا ہے، یا جن کو ارجنٹ پیسے چاہیے کسی بھی کام کے لیے، ان کی کہیں سے مدد نہیں ہو رہی ہے، تو یہ آج کا وظیفہ کرنے سے انشاءاللہ تعالیٰ 3 دن کے اندر اللہ پاک آپ کو اتنا زیادہ نوازیں گے کہ آپ خود دیکھ کر حیران ہو جائیں گے. میری بہن اور بھائیو، اللہ پاک کے پاس کسی چیز کی کمی نہیں ہے. وہ پاک ذات تو اس انتظار میں بیٹھی ہے کہ میرا بندہ مجھ سے مانگے اور میں اسے عطا کروں. جب آپ سورۃ کوثر کا یہ عمل کریں گے تو یقین کیجئے اللہ پاک آپ کی سوچ سے بڑھ کر آپ کو عطا کریں گے. تو وظیفہ جو ہے یہ آپ نے، جس گھر میں مغرب کی نماز کے بعد یہ ایک تسبیح پڑھی جاتی ہے، اس گھر کا بچہ امیر ہو جاتا ہے. اس گھر سے غربت تنگ دستی کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جاتا ہے. اس گھر میں رزق بارش کی بوندوں کی طرح برستا ہے. جس نے یہ عمل کیا، اللہ کے فضل سے وہ غنی اور مالدار ہو گیا. جو شخص بھی رزق میں برکت کا یہ خاص عمل کرنا چاہتا ہے، وہ کمنٹ باکس میں ایک مرتبہ پیارے اللہ کا نام لکھ کر میرے اس اکاؤنٹ کو فالو کر لے. دعاؤں میں شمولیت کے لیے اپنا نام ضرور لکھیں. آپ کے لیے، آپ کے گھر والوں کے لیے خصوصی دعا کی جائے گی انشاءاللہ. عمل یہ ہے کہ آپ نے مغرب کی نماز کی ادائیگی کے بعد مصلی پر بیٹھے بیٹھے اول و آخر ایک بار درود پاک کے ساتھ درمیان میں اللہ پاک کے یہ 2 ناموں کی ایک تسبیح پڑھنی ہے، یا اللہ یا رزاق، اور پھر آپ نے اللہ سے رزق میں برکت کے لیے دعا کر لینی ہے. آپ اس عمل کو اپنا معمول بنا لیں، دوسرا کوئی وظیفہ کرنے کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی. رزق میں خوب برکت ہوگی. صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے سبھی دوستوں کے ساتھ یہ ویڈیو لازمی شیئر کیجیے. جزاک اللہ.